डॉक्टर रियाज कादिर साहब मौजूद हैं और भी बहुत सारे लोग हैं, सारे बड़े ही लोग हैं, उस्ताद शोरा हैं। तो मैं उनकी मौजूदगी में एक आध गजल और एक नज़म का टुकड़ा है वो आपकी समातों की नजर है। तो जी नज़म का उन्वान है जी काश। पिछली दफा मुशायरा यहाँ हुआ था तो गजलों का दौर चला था, नज़में भी पढ़ी गई थी, लेकिन आज हमने भी एक नज़म का हिस्सा डाल दी है। काश काश यूं भी हमारी मुलाकात हो। सर मैं ये नहीं कहूंगा कि आप मुझे दाद दें, क्योंकि हम तो मेजबान हैं, लेकिन सुबह जितना मुशायरा चल चुका हम देखे सारे लोग चुप बैठे हैं, सुनने वाले कम ही है, लेकिन शायर हजरात जो है वो तो कम से कम एक शायर को दूसरा शायर समझ कर दाद दें। कमजोरी ये तो है ना, एक कमी पैदा। काश यूं भी हमारी मुलाकात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो, चेत की फैलती चांदनी रात हो, चेत की फैलती चांदनी रात हो, हाथ में हाथ हो एक तेरा साथ हो, हाथ में हाथ हो एक तेरा साथ हो, आसमां से कवारी सी बरसात हो, आसमां से कवारी सी बरसात हो, धीमे लहजे में अपनी हर एक बात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो। और सर मंजर देखिएगा कि अब्र की ओर से चांद तकने लगे, अब्र की ओर से चांद तकने लगे, तेरे शानों से आंचल सिरकने लगे, तेरी जुल्फों की खुशबू महकने लगे, आसमां पे सितारों की बारात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो। अच्छा ये शेर देखिएगा कि हो धनक पर तेरा नाम लिखा हुआ, हो धनक पर तेरा नाम लिखा हुआ, चांदनी पर मेरा नाम लिखा हुआ, हो धनक पर तेरा नाम लिखा हुआ, चांदनी पर मेरा नाम लिखा हुआ, बरसरे हर दुआ नाम लिखा हुआ, दिल की धड़कन में उल्फत की सौगात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो। और तेरी आवाज के जल तरंग बज उठे, तेरी आवाज के जल तरंग बज उठे, सारे जज्बात मौसम के संग बज उठे, एक अदा से तेरे सारे अंग बज उठे, बेनियाज़ जहां से मेरी जात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो। क्या बात। और जी शेर देखिएगा, तुझको देखे तो मंजर बदलने लगे, तुझको देखे तो मंजर बदलने लगे, चांद तारों के जज्बे मचलने लगे, तेरे सांचे में महताब ढलने लगे, मेरी आंखों से सदियों की बरसात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो, मेरी आंखों से सदियों की बरसात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो। और आखिरी बात है कि तेरे अल्फाज के ज़ेर बम में रहे, तेरे अल्फाज के ज़ेर बम में रहे, दिल तेरी जुल्फ के बेचोखम में रहे, एक तमाशा कहीं बेशुकम में रहे, फिर तेरी जीत हो और मेरी बात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो, काश यूं भी हमारी मुलाकात हो। गजल के बादे सबा में आंचल किसने लहराया है अभी अभी, बादे सबा में आंचल किसने लहराया है अभी अभी, अभी अभी रंगो नूर का एक बाप सिमट आया है अभी अभी, अभी अभी। और सावन के बादल से कह दो और कहीं जाकर बरसे, सावन के बादल से कह दो और कहीं जाकर बरसे, हमने मुश्किल से कच्चा घर बनवाया है अभी अभी, क्या बात। और उसके शहर की तेज हवाओं का है शगल मिटा देना, बहुत अच्छे, उसके शहर की तेज हवाओं का है शगल मिटा देना, दिल की रेत पे नाम किसी का लिखवाया है अभी अभी, अभी अभी। और जुल्फे भी हैं निखरी निखरी, जुल्फे भी हैं निखरी निखरी, चांद
سے نکھرے چہرے پر زلفیں بھی ہیں نکھری نکھری چاند سے نکھرے چہرے پر ہم نے کتنی مشکل سے دل بہلایا ہے ابھی ابھی اور شیر سے دیکھیے گا کہ کس نے بستی کے لوگوں کو ہجرت پر مجبور کیا کس نے بستی کے لوگوں کو ہجرت پر مجبور کیا کس نے کس کی بہن کا آنچل جلوایا ہے ابھی ابھی کس نے کس کی بہن کا آنچل جلوایا ہے ابھی ابھی اور سر ختم ہے صرف پنجابی کی دو تین جی بولے جی وہ ذرا پنجابی کا ٹچ ہو جائے گا جی پنجابی کا ہاں جی گنگنا کے اچھا جی چلو ترنم کے ساتھ سنا رہے تھے صاحب سونے بیٹھے نے ہاں جی کوئی بات نہیں استاد جو ہے ان کو سبق سکھا رہے ہیں خاصا مگر وہ گان والے تو بیٹھے کوئی گل گل سندا نہیں راجن میری گل سندا نہیں راجن میری میں اگلا گل سندا نہیں اگلا شعر جی میڈم جی گل پیار دی کیتی اونے گل پیار دی ایک اور بولیے گا سر مہربانی اونے جھوٹی وکھایا اونے جھوٹی مٹھی رس کے وکھایا رس کے دکھایا ایک بولی اور ہے بس آخری بولی جناب آئی کھاتی باری ہے کیا آن کے بنے یوتے بولیا کان کے بنے یوتے بولیا کان کے بنے مشاعرہ محمد صفدر صاحب میں آپ سے بیٹھے ہیں ساتھ میں شاعرہ اس کے بعد کھانے کا انتظام ہے تو کائنڈلی آپ سے سارے دوستوں سے گزارش ہے پروگرام صاحب صدر کا حکم ہوا ہے کہ فیصل آباد کے فقیر حسین چشتی صاحب جن سے ہم نے نعت سنی فقیر حسین چشتی صاحب اچھا ٹھیک ہو گیا جناب فقیر حسین چشتی صاحب سے وقت تشریف لائے اور اپنا کلام سنائے جناب فقیر حسین چشتی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم سب تو پہلے ولادت مرتضیٰ تمام دوستان مبارک ہو اسے مبارک دے صدقے جناب صاحب کتاب صبح نور علیہ مبارک ہو انہوں نے بھی سالگرہ کہ بہت بڑی شخصیت ہی سالگرہ چلو ہماری طرف سے دونوں کے لیے کلیپنگ پنجابی ٹچ ہو گیا ہے صدقے جاواں میں صدقے جاواں میں اللہ کریم اتوں حمدہ سالیاں دے لائق ذات جے دی لکھاں پڑھا درود حضور تے عرش فرش تے بڑی بات جے دی لکھاں پڑھا درود حضور تے عرش فرش تے بڑی بات جے دی او دی شان دے لائق نہیں لفظ میرے رب نے لکھی قرآن وچ نات جے دی او دی شان دے لائق نہیں لفظ میرے رب نے لکھی قرآن وچ نات جے دی نات نبی پڑھنی فقیر نے کی اور کسے گنتی چ نہیں اوقات جے دی نات نبی بھی پڑھنی فقیر نے کی کسے گنتی چ نہیں اوقات جے دی اور 13 نجم دے حوالے نال ایک قصیدہ پیش کرتا ہوں خدایا نبی کا چمن زندہ باد خدایا
ہے زہرا حسین و حسن مصطفیٰ، ہے زہرا حسین و حسن مصطفیٰ، علی و نبی پنجتن زندہ باد، ہے زہرا حسین و حسن مصطفیٰ، علی و نبی پنجتن زندہ باد، میں قربان صدیق و فاروق کے، میں قربان صدیق و فاروق کے، صحابہ کی سب انجمن زندہ باد، کیا مار کا سر ہے خیبر کا جو، کیا مار کا سر ہے خیبر کا جو، علی مولا خیبر شکن زندہ باد، کیا مار کا سر ہے خیبر کا جو، علی مولا خیبر شکن زندہ باد، خدایا ہو کربل کا صدقہ عطا، خدایا ہو کربل کا صدقہ عطا، میرا ہر نگر اور وطن زندہ باد، خدایا ہو کربل کا صدقہ عطا، میرا ہر نگر اور وطن زندہ باد، مجھے بھی دکھا دو مدینہ حضور، مجھے بھی دکھا دو مدینہ حضور، مدینے کے برگو سمن زندہ باد، فقیر آپ سے ہے یہی مانگتا، فقیر آپ سے ہے یہی مانگتا، رسول زمینوں زمن زندہ باد۔ اور ایک فرمائش ہے 1993 چلی جی سی کہ تینوں فیصلہ باد آئے، تینوں فیصلہ باد اٹھاواں، نہیں ہے بس اختتام کرنے ہیں باقی مہمان سر اس یہی گاڑی لا کے اتو آئے ہیں۔ ہاں جی تھوڑا بہت سونا بڑے ماشاءاللہ دبنگ انداز میں اپنا کلام سنا رہے تھے۔ ماں بولی کا دن اب 21 فروری کو آ رہا ہے۔ پنجابی اردو یا جس کی گھر کے اندر اس کی ماں جس زبان میں اس بچے کو تربیت کرتی ہے، ہمیں اس دن کی نسبت سے ماں بولی والے دن اپنی اپنی ماں بولیوں کو اجاگر کرنا ہے۔ میں یہاں ایک بات گزارش کرنا چاہوں گا کہ دنیا کے اندر جتنے بھی اقوام نے ترقی کی ہے ان کے اندر نصاب بڑی اہمیت کا حامل ہوا کرتا ہے۔ جو بات ٹھیک پنجابی کے اندر ہمیں ایک دوسرے سے گفتگو کرتے ہوئے تھوڑے سے ایک آدھ فکرے کے اندر سمجھ آ جاتی ہے، دوسری زبانوں کے اندر ہمیں اس کے لیے بہت سارا پڑھنا پڑتا ہے۔ تو ماں بولی کے دن کے لیے میں سب سے گزارش کروں گا کہ ماں بولی والے دن سبھی دوست اظہار خیال بھی فرمائیں اور اس دن کو زیادہ سے زیادہ اجاگر کریں۔ اے پنجابی دی طرح گل کر دو۔ چلو جی میں پنجابی کر دینا جی کہ پنجابی ساری پنجابیاں دی ماں بولی ہے تے پنجابی تہوار اسی سارے کوشش کریے کہ سارے صوبہ بلکہ پوری دنیا دے وچ نصاب جڑا ہے ابتدائی نصاب وہ اپنی ماں بولی دے وچ پڑھایا جاتا تے اسی بھی میں دو قرارداد صاحب صدر اجازت نال پیش کرنا چاہاں گا۔ ایک قرارداد یہ ہے کہ ماں بولی جڑی ہے اسی پنجابی پاکستان پنجاب دی گورنمنٹ تو مطالبہ کرتے ہیں کہ ابتدائی نصاب جڑا ہے وہ پنجابی دے وچ کیتا جائے۔ کیا دوست دے نال اتفاق کرتے ہیں جی؟ میں دوستاں دے نال جی میں دوستاں کو گزارش کرانا کہ ایک دفعہ متوجہ ہون، تھوڑی جی توجہ چاہاں گا۔ کیا دوست اس گل اندرا صاحب میں ذرا توجہ چاہاں گا کہ کیا دوست اس گل متفق ہیں کہ ساڈا ابتدائی نصاب پنجابی دے وچ ہونا چاہیے؟ ایک دوسری گل یہ ہے جی سر کہ بڑی اہم گل ہے، پچھلے دنوں طلبہ دے وچ ایک ایسا سانحہ پیش آیا ہے جنہیں سارے سارے دل کو دہلا کے رکھ دیتا ہے۔ کسی بھی معاشرے دے وچ جس وقت جنونیت پروان چڑھے گی، رجت پسندی پروان چڑھے گی تو اتنے محبت، خوشبو، پھول، تتلیاں وہ پہلے حملے دے وچ ہی مسئلے جان گے۔ اسی جڑے لوگ ہاں اسی پھول، خوشبو اور تتلیاں دے وارث ہاں، اسی جڑے ہیں دھرتی دے اوتے امن دے وارث ہاں۔ تو میں دوسری قرارداد یہ پیش کراں گا، بہت سارے صاحب علم دوست موجود نے، سارے صاحب علم دوست موجود نے کہ اسی ایک قرارداد پیش کردا کہ اسی پرزور مذمت کردے ہاں ماورائے عدالت جتنے بھی اقدامات پاکستان دے وچ ہوندے نے انہاں دے واسطے گورنمنٹ سخت ایکشن لے، ریاست نو رجت پسندی اور جڑی جنونیت ہے اس کے خلاف کام کرنا چاہیے۔ کیا دوست دے نال اتفاق کرتے ہیں جی؟ بالکل۔ میں اس پروگرام نو اختتام پذیر کرتے ہوئے اج دی مہمان خصوصی محترمہ نرگس نور صاحبہ ترویج پاکستان دا حصہ نے انہاں نو گزارش کردا کہ تشریف لے آن تے پروگرام دا آخری جڑا مشاہدہ جڑا اونوں اختتام پذیر کرن۔ اس تو بعد صاحب شام اور صدر محترم رہ جاتے ہیں تے محترمہ نرگس نور صاحبہ لاہور سے تشریف لیں۔ السلام علیکم۔
ਰਾਸਲੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਸੀ ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦਾ ਕਾਬਲੇ ਸਦਰ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ। जब में कोई उलिक के आ विसरा, वाह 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 वाह। जब में कोई उलिक के आ विसरा, आके कागज पे जी के आ विसरा। आगे कागज पे जी के आ। ओए होए। जब में कोई उलिक के आ विसरा, आके कागज पे जी के आ विसरा। बहुत अच्छे। बाज तेरे गजल नहीं कोई, ओए होए। बाज तेरे गजल नहीं कोई, मैं बथेरा तरीके आ विसरा। तेरा तरीके आ मिसरा। मैं बथेरा तरीके आ विसरा। पहले कहता सी शेर ना आखी, पहले कहता सी शेर ना आखी, फिर उन्हें उड़ीके आ विसरा। मैडम जी फिर से आता। पहले कहता सी शेर ना आखी, फिर उन्हें उड़ीके आ विसरा। बहुत अच्छे। क्या कहने चंद शेर होने तक मेरी इजाजत चाहूंगी। इरशाद। होई सी कुछ देर मोहब्बत, वाह। होई सी कुछ देर मोहब्बत, करगी मैनू जेर मोहब्बत। बहुत शुक्रिया। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਣਾ ਸੀ, वाह। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਜੇ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਫੇਰ ਮੁਹੱਬਤ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਜੇ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਫੇਰ ਮੁਹੱਬਤ। मेरी मन ले ना आजमाई, अच्छा मेरी मन ले ना आजमाई, हो जानी यूं तेर मोहब्बत। बहुत अच्छे। मेरी मन ले ना आजमाई, मेरी मन ले ना आजमाई, हो जानी यूं तेर मोहब्बत। वाह रंग बिरंगे रूप बटाके, वाह रंग बिरंगे रूप बटाके, घूमती चार चफेर मोहब्बत। वाह। शेख काबले गौरा जी, मैं वीरा दे सामे होई, मैं वीरा दे सामे होई, कीता इंज दलेर मोहब्बत। वाह वाह बहुत मेरे अच्छे। लेखां विच नहीं हैगी, वाह मेरे लेखां विच नहीं हैगी, साइयां इधर फेर मोहब्बत। वाह। तू ही मेरे वांगू तड़फे, तू भी मेरे वांगू तड़फ। तू ही मेरे वांगू तड़फे, पावे तैनू केर मोहब्बत। तू ना किरदार दी तसल्ली दे, तू ना किरदार दी तसल्ली दे, लोग शक्लों से आन लेते हैं। बहुत बहुत। आज के साहिब शाम जनाब डॉक्टर शहबाज अनवर राजा साहब से, जिनकी आज सालगिरह भी है और उनकी किताब की तकरीब रुनमाई भी कि वो आए। अच्छा, मैं एक बात अर्ज करूँ कि डॉक्टर साहब सिर्फ अदब के हवाले से नहीं, इसके अलावा भी हमारी इनके साथ बात चल रही है। रिटायरमेंट के बाद ये समाजी शऊर की बेदारी के लिए, सियासी शऊर की बेदारी के लिए काम करेंगे। तो मैं तमाम दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि जिस वक्त हम इस काम का बीड़ा उठाएंगे तो हमारा साथ दीजिएगा। अदब के साथ साथ समाजी शऊर बेदार। अच्छा, अदब के साथ साथ से मुराद अदब ही वो वाहिद रास्ता है, लिखना और पढ़ना और बोलना ही वो वाहिद रास्ता है जो मुआशरों की तदहीर करता है। तो मैं मुल्तमिस हूं जनाब शहबाज अनवर राजा साहब से कि वो तशरीफ लाएं, अपना कलाम लाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। राव साहब ने तो खताब की दावत भी दे दी, लेकिन आज मेरा मूड खताब करने का बिल्कुल भी नहीं है। रात बहुत गुजर चुकी है। मैं सिर्फ एक छोटी सी गजल आपको सुना हुआ, एक कतार मुकम्मल, उस मेरे ख्याल कतार मुकम्मल में बहुत कुछ आ जाएगा। तो पहले गजल कहने का साहिब सदर की इजाजत से मतलब अर्ज है, नूर में समाना है। बहुत अच्छे नूर में समाना है, आज यूं नहाना है। नूर में समाना है, आज यूं नहाना। आज यूं नहाना है। बहुत अच्छे। और शेर का बड़े और बाखबर तुझे कर दूं, बाखबर तुझे कर दूं, ना समझ जमाना है। बाखबर तुझे
तुझे कर दूं ना समझ जमाना है और रास्ता न खोटा कर वाह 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 बहुत अच्छे ऐसा बहुत अच्छा रास्ता न खोटा कर दूर तूने जाना है रास्ता न खोटा कर दूर तूने जाना है और हाथ वो पकड़ लेंगे शेर गौर से सुनिएगा हाथ वो पकड़ लेंगे बावफा घराना है हाथ वो पकड़ लेंगे बावफा घराना है और सामने सलीबे हैं सामने सामने सलीबे हैं गरचे मुस्कुराना है सामने सलीबे हैं गरचे मुस्कुराना है और शौक से अगर गाओ शौक से अगर गाओ जिंदगी तराना है शौक से अगर गाओ जिंदगी तराना है और वाह अभी हुआ है जी वाह अभी हुआ है जी वाह अभी हुआ है जी राज तो पुराना है वाह अभी हुआ है जी राज तो पुराना है वाह अभी हुआ है जी राज तो पुराना है और बाग से निकल वाली बाग से निकल वाली हुस्न को चुराना है बाग से निकल वाली हुस्न को चुराना है और मक्ता है गौर से सुनो अंबर गौर से सुनो अंबर हाल कुछ बताना है गौर से सुनो अंबर हाल कुछ बताना है नूर में समाना है आज यूं नहाना है और आखिर में कथा मुकम्मल किताब के एंड पे लिखा हुआ है किताब के हवाले से अब नई सुख से आगाज करेंगे ये हमारा वादा है इंशाअल्लाह ये हम बहुत आगे तक जाएंगे अब नई सुख से आगाज करेंगे वाह हमी और अभी राज करेंगे अब नई सुख से आगाज करेंगे वाह हमी और अभी राज करेंगे रौनकें लौट के आएंगी जहां में रौनकें लौट के आएंगी जहां में चश्मे अंबर पे यूं परवाज करेंगे रौनकें लौट के आएंगी जहां में चश्मे अंबर पे यूं परवाज करेंगे और इसका जो तकमीली शेर कदर मुकम्मल का नूर रब का होगा फिर नूरे जमाना नूर रब का होगा फिर नूरे जमाना हम बदल देंगे ये दस्तूरे जमाना नूर रब का होगा फिर नूरे जमाना हम बदल देंगे ये दस्तूरे जमाना अब नई सुख से आगाज करेंगे वाह हमी और अभी राज करेंगे जज़ाकल्लाह शुक्रिया मैं मेजबान महफिल आज की तकरीब की सारी की सारी खूबसूरती जिनके दम से जनाब डॉक्टर इफ्तिखार साहब से गुजारिश है उनके वो आए मेहमानों का शुक्रिया अदा करें बहैसियत मेजबान वो अपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मैं सबसे पहले राजा साहब को उनकी चौथी किताब और 26वीं सालगिरह पास ये 26वीं इसलिए कि ये 26 साल मेरे सामने उन्होंने गुजारे क्योंकि 97 से लेके आज तक मेरा इसके साथ ताल्लुक है और ये किताबें भी मेरे सामने लिखी हैं और माशाल्लाह बाकी आप सब ने इनकी तारीफें की हैं मेरी तो गुंजाइश ही बची इसे कुछ कहने की दूसरे जो मेहमान दूर से आए हैं उन सब का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि वो यहाँ आए और इस महफिल को रौनक बख्शी और हमारे इस प्रोग्राम को कामयाब किया और सबसे ज्यादा मैं जिनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा हमारे प्रोफेसर रियाज अहमद कादरी साहब रियाज अहमद कादरी साहब का अगर मैं कहूँ तो ये हम हॉस्पिटैलिटी में इकट्ठे हम रहते हैं याद है 80
87 और 88 से हमारा ताल्लुक है काजी साहब से। बाकी जो स्पेशली मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद जमील बाजवा साहब का और शबीर हुसैन साहब का, जो इस्लामाबाद से स्पेशली आए हैं, शबीर नवाज साहब, सॉरी, उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि वो इस प्रोग्राम के लिए स्पेशली इस्लामाबाद से तशरीफ लाए हैं। और आप सबका भी एक दफ़ा फिर शुक्रिया कि आप लोग आए और आपने इस प्रोग्राम को रौनक बख्शी। बहुत शुक्रिया। इस्लामाबाद से तशरीफ लाए डॉक्टर जमील बाजवा साहब, मैं उनसे भी मुल्तमिस हूँ कि वो आएँ और डॉक्टर साहब को मैं साहब जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतनी पुरमर्ज शायरी और इतने पुरमर्ज ख्यालात के बाद गुंजाइश नहीं बचती कि मैं कोई बात करूं, लेकिन सबसे पहले मैं इस प्रोग्राम की कामयाबी के सिलसिले में राव शकील साहब को मुबारकबाद देना चाहता हूँ, क्योंकि किसी भी मुशायरे की निजामत जो है वो बहुत आसान काम नहीं है। मैं कहता हूँ कि अगर मुशायरे का कोई चौकी होता है तो उसका नाज़िम, मुशायरे को ट्रैक पे रखना और उसको तरतीब के मुताबिक चलाना और फिर अपने असातिज़ा और ज़ाती इशार को उनमें समोना, ये इनकी खास बात है। और ये बहुत लंबा सफर करके भी तशरीफ लाए हैं और ये पूरा है। बाकी ये है कि राजा साहब मेरे शहर में रहते हैं, मैं इन्हें बहुत अरसे से जानता हूँ, बड़े तख्लीकी ज़हन के मालिक हैं। मैंने इनकी किताब के ऊपर एक फ्लैप नोट पे लिखा और इसको जब ये ड्राफ्ट की सूरत में थी तब मुझे पढ़ने का इत्तेफाक हुआ। मैं 3 मोतबर हस्तियों का नाम लूंगा। आज गालिब का यौम वफात भी है। गालिब को इसलिए क्लासिकल शायर कहा जाता है कि उनका एक मिसरा सवाल है और दूसरा मिसरा जवाब। अगर आप राजा साहब की शायरी को देखें तो आपको सवाल और जवाब अशार के अंदर जो मुकालमा नजर आएगा और फिर छोटी बहर के अंदर ये खुदा की खास देन है जो इनको अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से वदीयत हुई है। बाद अशार में मुझे इकबाल का रंग भी नजर आया। इकबाल क्यों मोतबर है कि इकबाल ने शायरी नहीं की, फैसले लिखे। इन्होंने जो खुद नज़्म पढ़ी, उस जो इन्होंने अपने अशार पढ़े कताए मुकम्मल, उसके अंदर जो इन्होंने बातें की तो आप ये देखें कि मुझे ऐसे लगा कि जैसे ये फैसले सुना रहे हैं, अशार नहीं सुना रहे। अच्छा, कहीं मुआशरती कर्ज भी है। मुझे ऐसे लगता है कि जैसे इनकी उंगलियों की पोरों में फैज अहमद फैज जैसी जिस दौर के अंदर ये किताब लिखी गई है, ये लोगों की मुआशी और मुआशरती मसाइल का दौर है। कौमें एक पैंडेमिक से गुजर रही हैं और एक शायर अपनी मुआशरती हैसियत से इस कर्ब को जितना उस मुआशरे के अंदर, उस दुनिया के अंदर रह के महसूस कर सकता है, कोई और नहीं कर सकता, क्योंकि हसासियत उसका खासा होती है। तो राजा साहब ने इस दौर और इस अहद में जो कुछ महसूस किया वो उन्होंने लिख दिया। लेकिन मैं हर बार इन्हें एक बार कहता हूं कि आमद और रुद का फैसला छोटी बहर करती है और छोटी बहर फैसला करती है कि वो कितना बड़ा शायर है। और मेरी तस्दीक के लिए हमारे जो फन के शोबे से वाबस्ता लोग हैं वो बिल्कुल इस बात से मेरी बात की तईद करेंगे कि गायकी को भी, गायकी के अंदर रंग भी छोटी बहर में आता है। बड़ी बहर की गजल और गीत में यही तो फर्क होता है। तो इनकी गजलें मुझे गजलें नहीं गीत लगते हैं। तो मैं दुआ हूं कि राजा साहब को अल्लाह रब्बुल इज्जत लंबी जिंदगी अता करे, इनको इनका जन्मदिन मुबारक हो और तमाम साथियों का जो बहुत दूर से तशरीफ लाए। और एक बात मुझे और कहनी है माँ बोली के हवाले से, जो इन्होंने बात की,
ہمارے اندر ایک طبقہ ایسا ہے ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے خاص طور پہ کہ جو یہ کہتا ہے کہ ہمارے یہاں جو پنجابی زبان بولی جاتی ہے وہ لہجہ ٹھیک نہیں، ہمارے دوسرے پنجاب کے اندر جو بولی جاتی ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن میں سند کے لیے ایک دلیل سامنے رکھوں گا کہ پنجابی زبان کے سارے کلاسیکل شعراء نے فارسی رسول خط میں شاعری کی ہے، چاہے وہ ہمارے بابا فرید ہوں اور چاہے وارث شاہ ہوں، کوئی بھی بڑا شاعر آپ لے لیجئے، شاہ ہاشم ہوں، ان سارے لوگوں نے فارسی رسم الخط میں شاعری کی ہے جنہیں پڑھنا ہمارے لیے بہت آسان ہے، لیکن ہمیں وہ بیٹھ گئے، وہ ڈیرے، وہ شامیں آباد کرنی ہوگی تاکہ ہمیں اپنی ماں بولی کی طرف دوبارہ راغب ہونا پڑے اور المیہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی زبان تک ہم رسائی چاہتے ہی نہیں ہیں۔ میں آج ڈاکٹر افتخار صاحب سے بات کر رہا تھا کہ کشمیری بازار لاہور کے اندر یہ جو کلاسیکل شعراء تھے ان کا کلام چھپتا تھا اور کہا جاتا تھا جی یہ اصلی ہیر ہے، ٹھیک ہے جی، یہ اصلی شاہ ہاشم کی شاعری ہے۔ وہ کشمیری بازار میں اب جوتے بکتے ہیں، اب بادشاہ جات کا کام وہاں پہ ہوتا ہے، وہاں پرنٹنگ کا شعبہ نہیں۔ تو نوجوان لوگ جو ہیں انہیں اگر آپ پڑھیں تو آپ مثلا میں ایک مثال رستے میں آتے ہوئے بات کر رہا تھا، ہمارے ایک وزیر ہوتے تھے چودھری عبدالستار، وہ آکسفورڈ میں پڑھاتے بھی تھے، میں نے ان کی زبان سے یہ الفاظ سنے اور آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے دنیا جہان کا ادب پڑھا ہے، لیکن جو خوبصورتی جس انداز سے وارث شاہ نے بیان کی ہے، ایک مثال معذرت کے ساتھ بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں کہ ایک عورت کے حسن کو جس طرح اس نے بیان کیا ہے یہ دنیا کے کسی ادب میں نہیں ملتا۔ اس نے عورت کے حسن کو کے لیے جو تشبیہات اور استعارے استعمال کیے ہیں وہ اس دھرتی کے نہیں ہیں سارے، وہ بین الاقوامی ہیں، کائناتی ہیں۔ تو اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو میڈیا کا دور نہیں تھا، ایک چھوٹے سے بلکہ ماس کی مسجد کے حجرے میں بیٹھ کے ایک بندہ اتنی کائناتی حسن کو دیکھ رہا تھا، تو اس کی لکھی ہوئی چیز سے ہم کتنا استفادہ کر سکتے ہیں۔ تو میں بات یہیں پہ ختم کروں گا۔ ڈاکٹر افتخار صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ کی تنظیم فلاح و بہبود پہ کام کرتی ہے، لیکن اس طرح لوگوں کو اظہار کا موقع دینا اور اس حساب سے پذیرائی ملتی ہے اور یہ ادب میں کام کرنے والوں کو، تو اللہ تعالیٰ آپ کی محنت کو بھی مزید فرمائے اور کامیابیاں عطا فرمائے۔ بہت شکریہ۔ ماں بولی کے حوالے سے چھوٹی سی گزارش کرنا چاہوں گا کہ یہاں بہت سارے لوگ پنجابی اور اپنی ماں بولیوں کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں اور شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں ماں بولی کی اہمیت نہیں ہے، پنجاب میں پنجابی کی۔ کیا پنجاب کے دانشور نے الفابیٹ اور حروف تہجی بنانے کی کوشش کی ہے؟ پوری دنیا کے اندر سب سے اہم زبان کے لیے الفاظ ہوتے ہیں، لہجہ ہمارے پاس موجود ہے لیکن پنجابی کے لیے رسم الخط موجود نہیں ہے۔ تو تمام زبانوں میں لوگوں نے یہ کام کیا ہے۔ سر بحث لمبی شروع ہو رہی ہے، پوائنٹ آؤٹ کر پروگرام کو ختم کریں۔ نشاندہی کے ساتھ صاحب صدر سے متمسون نشاندہی کے ساتھ بحیثیت طالب علم نشاندہی کی ہے، اساتذہ کا کام ہے کہ ہماری رہنمائی کریں۔ پروفیسر ڈاکٹر ریاض احمد قادری صاحب سے متمسون کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی اختصار کے ساتھ، کیونکہ آپ ایک ایسا نازک لمحہ آ گیا ہے، آپ کو جس چیز کا انتظار ہے اس کے درمیان مجھے حائل ہونا چاہیے۔ آج کی اس تقریب کے صاحب شام جناب راجہ صاحب مبارکباد کے مستحق ہے کہ آج ان کی جو سالگرہ ہے یوم ولادت، اس کے نسبت امامت کے ساتھ ولایت کے ساتھ مل گئی ہے۔ حضرت علی حیدر کرار ان کا یوم ولادت آج ہے، جو کہ باب علم ہے، اور آج انہوں نے بھی کتاب لکھ کر اس کی بھی رونمائی کی ہے، اور یہ کتاب فیضان ہے باب علم کا۔ ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، ہاتھ کا مبارکباد کی مستحق ہے۔ اتنی خوبصورت انہوں نے یہ غزل سجائی اور ہمارے اسٹیج سیکرٹری صاحب کی بہت تعریف ہوئی، بڑا اچھا انہوں نے پروگرام کو آگے کنڈکٹ کیا۔ ترویج پاکستان صحیح معنوں میں ایسی تنظیم ہے جو ادب کی ترویج کر رہی ہے، اور آج مجھے پورے پنجاب سے آئے ہوئے نوجوان شاعروں کا کلام سن کر بہت خوشی ہوئی ہے۔ اس میں سینٹرل پنجاب بھی ہے، بستی پنجاب
पंजाब, शिमाली पंजाब, जनूबी पंजाब, बल्कि पूरा पंजाब है, हर शहर में नुमाइंदगी हुई है। और तमाम अहबाब जो शायर जहाँ पे आए, हीरे हैं, लाजवाब लाल और याकूत है, और सबने इतनी अच्छी जमीनें तराशी थी, इतने अच्छे अशार कहे हुए और लतीफे और काफिये, ये उन सब पे दाग बनती है, बल्कि इन सारे कलाम पे एक किताब बनती है। बहुत अच्छा कलाम सुनाया गया। मुझे खुशी हुई कि आप सब ने पूरे पंजाब का एक इंतखाब पेश कर दिया है, और हम फख्र से कह सकते हैं आज आपका हमारे शहर में उठता का बना पंजाब, यही पंजाब। इस किताब के बारे में बड़ी बातें हुई हैं। सुबह 9 बहुत ही खूबसूरत किताब है, और मैं समझता हूँ कि ये किताब ये उस्ताद किताब है उन लोगों के लिए जो बहर, अरूज और काफिया समझना चाहते हैं। डॉक्टर साहब ने मुश्किल तरीन बहरों में भी कलाम किया है, और सादा तरीन बहरों में भी कलाम किया है, और आसान जबान छोटी बहरों में सहले मुक्तना में भी और किया है। और बहुत अच्छा इन्होंने सबके ऊपर जो बदल लिख दी है, उनमें ऐसी जमीनें इन्होंने इस्तेमाल की जो आम शायर इस्तेमाल नहीं करते, जो मुस्तामल नहीं होते। अगर तख्त हजारे के रांझे का मकसद हीर थी, तो हमारे इस रांझे का मकसद शायरी है। और इन्होंने अपना अंबर तखल्लुस रखा है। शहबाज का अंबर के अलावा और क्या तखल्लुस हो सकता है? नाम इनका शहबाज है और अंबर इनका तखल्लुस है, तो शहबाज अंबर के साथ ही तल्लुक रखता है। शहबाज वो जानवर है जो जमीन से परिंदा है, जमीन से बुलंदी इख्तियार करता है और आसमानों पे छा जाता है। उसका बच्चा इकबाल का आइडियल वो परिंदा है, और इन्होंने बाज के हवाले से भी इसमें शेर बहुत अच्छे कहे हैं, और शहबाज के हवाले से भी, और अंबर के हवाले से भी शेर कहे हैं। और जितने मौजूआत में इन्होंने ये कलाम लिख दिया है, कोई और कम ही मैंने कोई किताब देखी होगी जिसमें इतने मौजूआत में कलाम कहा गया। इसमें तनव्वुर है, इसमें बेहतरीन वैरायटी है, और गाइड्स के लिए भी कलाम है, इसमें तरन्नुम के साथ कहा गया कलाम। बाकी जो मजमून है वो इसका मैं फेसबुक पे लगा दूंगा। आखिर में मैं अपने चंद अशार पेश करके आपसे इजाजत चाहता हूँ, उसके बाद फिर इस किताब की नुमाई हम करेंगे। अपने तखल्लुस को रदीफ बनाते हुए कहा गया कलाम है, जब मिला माना का सुराग रियाज, जल उठा जीस्त का चिराग रियाज, जब मिला माना का सुराग रियाज, जल उठा जीस्त का चिराग रियाज, दावा करते हैं शाहबाजी का, दावा करते हैं शाहबाजी का, इस जमाने के सारे जाग रियाज। और हिजर की शब में महताब बना, अपने सीने का रक्षा दाग रियाज। कार बेकार में है वो मसरूफ, कार बेकार में है वो मसरूफ, इश्क से जिसको है फराग रियाज, इश्क से जिसको है फराग रियाज। वसल और हिजर है बहारो खुजा, हस्त का दिन से गुजरा बाग रियाज। और आंख से बहते आबे खजलत से, सब्ज़ो शादाब जहां के बाग रियाज। नूर एहसास की है लो जागी,